अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है व्यूवर्स हमेशा की तरह आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स आज जो मैं आपके लिए सबक आमोज़ एक वाक़या आपके साथ शेयर करूँगी, और माँ और बाप और माँ के बारे में आज मैं आपसे कुछ शेयर करूँगी। यूट्यूब पर बहुत सी मैंने ऐसी वीडियोस देखी हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए मुझे ख़्याल आया कि मुझे इस टॉपिक पर एक वीडियो बनानी चाहिए। तो मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो जो न्यू व्यूवर्स हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से 802 इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की अच्छी वीडियोस उन तक आसानी से पहुँच सके। तो व्यूवर्स बाप और माँ के बारे में जो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी, गौर से सुनिएगा। जो ये पूरी सुन लेगा ना जो ये वीडियो पूरी सुन लेगा, उसके कमेंट से मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि उसने कितनी सुनी है और क्या उसको समझ आई है। तो व्यूअर्स हम लोग अच्छे लोग नहीं हैं, हम बहुत गलीज़ और गुनाहगार हैं। हम अपने माँ बाप को बहुत दुख देते हैं। हमने अपने माँ बाप को पहचाना नहीं। अगर हम माँ बाप को पहचानते तो आज मुसलमानों के ममालिक में ओल्ड हाउस नहीं होते। बूढ़े माँ बाप वहाँ अपनी औलादों को देखने के लिए तरसते नहीं, शादियाँ करवा देते हैं ये अलग हो जाएं, मगर ये औलाद शादियाँ करवा के इतनी अलग हो जाती हैं कि बीवी बच्चों के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं देता। माँ बाप को भूल जाते हैं कि माँ बाप का अदब एहतराम अभी बाकी है, कुछ फ़र्ज़ बाकी हैं, कुछ ज़िम्मेदारियाँ बाकी हैं। जब घर जाते हैं तो कोई चीज़ माँ बाप के लिए भी नहीं ले जाते कि अब्बा खुश हो जाए या अम्मा खुश होंगी। ऐ नाफरमान औलाद, कभी भूल कर तो बाप या माँ के पसंद की चीज़ ले जाओ कि अब्बा अम्मा पूछे बेटा ये क्या है, और बेटा कहे अब्बा बाज़ार से गुज़र रहा था कि मुझे इस पर नज़र आए, मैं आपके लिए ये फल ले आया हूँ। अब्बा आओ मिल के खाते हैं, अम्मा मैं आपको काट के देता हूँ, आओ मिल के खाते हैं। क्योंकि जब बाप घर से बाहर जाता था तो बेटे के पसंद के आम लाता था कि मेरे बेटे को पसंद हैं, बेटे के पसंद के फल लाता था कि मेरे बेटे को पसंद हैं, और घर पहुंचकर अपने पास बिठा कर खिलाता था और कहता था बेटा तू खुश हो गया है, तेरा पेट भर गया है। आज औलाद माँ बाप के सामने ठंडा खाना रख देती है, ये भी नहीं सोचते कि बूढ़े सख्त रोटियां कैसे खाएंगे। और माँ बाप बेटा उस दिन को याद करो जब तू कहता था अम्मी आज गरम गरम कढ़ाई खाने का मन कर रहा है, और माँ बीमार भी होती थी तो तुझे कढ़ाई बना कर खिलाती थी और साथ कहती थी कि बेटा पेट भर कर खा, तो तू खुश तो हो गया है ना कढ़ाई खाकर। वो माँ थी, कोई बावर्ची नहीं थी। माँ ने एक बच्चे के लिए अंडा बनाया तो दूसरे बच्चे ने कहा कि अम्मी मुझे भी बना के दो। माँ सब बच्चों को अलग अलग अंडे बना कर खिलाती, किसी को नमक वाला, किसी को चीनी वाला, किसी को जिसको जैसा पसंद होता वैसा बना कर खिलाती, दो किस्म के बनाती थी। माँ बाप देख ना लें हैं। आज जब बेटे खाने का सामान लाते हैं तो छुपा कर लाते हैं कि माँ बाप देख ना लें, क्योंकि माँ बाप सामान देखेंगे तो पूछेंगे बेटा कहाँ से लाए हो। अरे ऐसे सलूक मत करो माँ बाप के साथ, आखिर वो तुम्हारे माँ बाप हैं, उनकी इज़्ज़त करो, उनसे प्यार करना सीखो। तुम्हारी एक चीख की पुकार सुनकर दौड़ते हुए भागते हुए आते थे। आज तुम्हारी बूढ़ी माँ उल्टी गिरी पड़ी है, आज तुम्हारी बूढ़ी माँ को फालज हुआ पड़ा है और तुम्हारे पास उठाने की फुर्सत नहीं है। एक ओल्ड हाउस में एक आदमी ने बहुत ही ज़ईफ़ और बूढ़ी औरत से पूछा कि बेटा याद आता है? उस माँ ने जवाब दिया हाँ। फिर आदमी ने पूछा वो बेटा कभी मिलने आया है? तो माँ ने सिसकती आह से कहा कि नहीं,
تو اس نے پوچھا کہ اس نے کہا نہیں آتا۔ پھر اس نے پوچھا کہ کیوں نہیں آتا؟ اس نے کہا ہر اتوار کو راہ دیکھتی ہوں کہ آج شاید میرا بیٹا آ جائے، پر وہ نہیں آتا۔ اس آدمی نے پوچھا جب وہ نہیں آتا تو اس کو بد دعا تو دیتی ہوں گی آپ؟ تو ماں نے کہا کہ نہیں، بد دعا نہیں دیتی، بس انتظار کرتی ہوں کہ کبھی تو میرا بیٹا آئے گا۔ کہیں تو ملک میں، بلکہ اب تو ہمارے ملک میں بھی ماؤں کا عالمی دن منایا جاتا ہے، پر ان اولادوں سے پوچھتا ہوں کہ جو اولڈ ہاؤس میں ماں باپ کو چھوڑ آتے ہیں، جو بازاروں میں، گلیوں میں، روڈوں پہ پتہ نہیں کہاں کہاں اپنے والدین کو چھوڑ آتے ہیں، ان کے عالمی دن کیوں نہیں مناتے؟ کیوں بھول گئے ہیں ماں باپ کی وفاؤں کو؟ ایک اور جگہ ارشاد ہے کہ ایک شخص جہاد پر جانے لگا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اجازت طلب کرتا ہے، تو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا تیرے والدین زندہ ہیں؟ وہ شخص کہتا ہے جی زندہ ہیں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جاؤ والدین کی خدمت کرو، ان کا خیال رکھو، یہی تیرا اول جہاد ہے۔ ماں باپ کو بالقطع چھوڑ کر بیٹا جہاد پر چلا جائے، ماں فالج میں گری ہوئی ہے اور بیٹا جہاد پر چلا جائے، باپ تڑپ رہا ہے اور بیٹا پیر کی چوکھٹ پر جھاڑو دیتا پھرے، ایسے رب راضی نہیں ہوگا۔ میرے بھائی بہنوں، ایسے رب راضی نہیں ہوگا۔ میں سچ کہتی ہوں، اپنے بھی نہ خوش اور بیگانے بھی نہ خوش ہوں گے۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پیر کون ہو سکتا ہے؟ حضرت اویس کرنی نہیں آئے، لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیض کے بٹن کھولتے ہیں اور یمن کی طرف لمبی سانسیں لے کے خوشبو سونگھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں رحمان کی خوشبو سونگھ رہا ہوں، میں رحمان کی خوشبو پا رہا ہوں۔ ایک دن صحابہ نے پوچھا بندہ نواز، آپ جس کے لیے تڑپتے ہیں وہ آپ کا بڑا پیار کرنے والا ہے، تو یمن تو دور نہیں ہے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبش سے آ گیا، سلمان فارس سے آ گیا، سہیب روم سے آ گیا، پر اویس کرنی نہیں آیا، جبکہ یمن تو دور ہی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس کے لیے تڑپتے ہوں آپ نے نہیں آیا، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے گھر ایک بوڑھی ماں ہے، اس کے گھر ایک بوڑھی ماں ہے اور وہ نابینا ہے، اس کی خدمت اسے یہاں میرے پاس نہیں آنے دیتی۔ اب حضرت اویس کرنی نہیں آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی یاد میں تڑپ رہے ہیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی یمن جائے تو اویس کو ملے اور کہے کہ میری امت کی بخشش کی دعا کرے۔ اس سے ثابت ہوا کہ جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو میرے بھائی بہنوں، جو بھی ویورز اس ویڈیو کو واچ کر رہے تھے، ان سب سے گزارش ہے کہ جن کے والدین حیات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا فرما بردار بنائے، ان کی عزت ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کے والدین گزر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اور آخر میں میری دعا ہے کہ جو میں نے پڑھا ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، یا جو آپ نے سنا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ رسالت میں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنائے۔ تو یہ واقعہ میں نے آپ کے اس جو دور چل رہا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، اس حوالے سے بس میرا دل چاہا تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔